नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। नौमुंतखबा असम्बली इजलास का 17 जनवरी से आगाज। मुमताज अहमद खां प्रोटेम स्पीकर, गवर्नर मुश्तरका ऐवानों से करेंगे खिताब। पंचायत इंतखाबात को शफाफ और मुनसिफाना बनाने कलेक्टर और एसपीज को हिदायत। 25 दिन के अंदर इंतखाबात का अमल मुकम्मल, चीफ सेक्रेटरी की वीडियो कॉन्फ्रेंस। अजीम इत्तेहाद से कांग्रेस को असम्बली इंतखाबात में नुकसान, पार्लियामेंट इंतखाबात में तनहा मुकाबला करने पार्टी को कायदीन का मशवरा। साल 2019 तेलंगाना एमसेट का शेड्यूल जारी। 3 तनों में इंजीनियरिंग और एग्रीकल्चर के इम्तिहान। फंक्शन हॉल से मुत्तसिल कोल्ड स्टोरेज से गैस का इखराज। शादी की तकरीब में अफरा तफरी, मुतादिद अफराद मुतासिर। और जगतगीर गुट्टे में रिटायर्ड कांस्टेबल मुश्तबा हालत में झुलस कर फौत। सुर्खियां आपने देखी हैं, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। नौमुंतखबा असम्बली के पहले इजलास का 17 जनवरी से आगाज होगा। वज़ीर आला के दफ्तर से जारी किए गए प्रेस नोट के मुताबिक 16 जनवरी की शाम 5 बजे राजभवन में असम्बली प्रोटेम स्पीकर की हैसियत से मजलिस से इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सीनियर रुकन असम्बली मुमताज अहमद खां को गवर्नर हलफ दिलाएंगे। दूसरे दिन 17 जनवरी को नई असम्बली की कार्रवाई का आगाज होगा। 17 जनवरी तक 20 जनवरी तक असम्बली इजलास चलाया जाएगा। 17 जनवरी को सुबह 11:30 बजे प्रोटेम स्पीकर की सदारत में इजलास का आगाज होगा। इजलास में नए अरकान असम्बली को हलफ दिलाया जाएगा। अरकान की हलफबरदारी के बाद जुबली हॉल में अरकान असम्बली के लिए जोहराने का एहतमाम किया गया है। 17 जनवरी को ही स्पीकर के इंतखाब के लिए एलामिया जारी किया जाएगा। 18 जनवरी को स्पीकर का इंतखाब होगा। इसके बाद स्पीकर की सदारत में बीएससी इजलास मुनक्किद किया जाएगा। 19 जनवरी को गवर्नर ESL नरसिम्हन मुश्तरका ऐवानों से खिताब करेंगे। 20 जनवरी को गवर्नर के खुतबे पर इजहार तशक्कुर करारदाद पेश करते हुए उसे मंजूरी दी जाएगी। चार मीनार के रुकन असम्बली मुमताज अहमद खां को प्रोटेम स्पीकर बनाने पर मजलिस के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने ट्वीट के जरिए वजीर आला के चंद्रशेखर राव से इजहार तशक्कुर किया है। रियासती चीफ सेक्रेटरी SK जोशी ने रियासत में 3 मरहलों में होने वाले ग्राम पंचायत इंतखाबात को शफाफ और मुनसिफाना तौर पर मुनक्किद करने के लिए इक़दामात की हिदायत दी है। सेक्रेटेरिएट में जिले कलेक्टर्स, एसपीज और दीगर आला ओहदेदारों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हुए उन्होंने कहा कि कलेक्टर्स, एसपीज और कमिश्नर तालमेल के साथ काम करें। इजलास में रियासती इलेक्शन कमिश्नर नागी रेड्डी ने कहा कि 25 दिन के अंदर पंचायत इंतखाबात का अमल मुकम्मल हो जाएगा। इंतखाबात के लिए कलेक्टर्स अपने तौर पर तमाम इंतजामात करें। पोलिंग मटेरियल, पोलिंग मराकिज और काउंटिंग मराकिज, बजट जैसे दीगर उमूर पर पहले से ही तैयारी की जाए। पोलिंग मराकिज से मुतालिक अवाम में शऊर बेदार किया जाए। उन्होंने कहा कि जिले सतह पर पुलिस, रेवेन्यू महकमे पंचायत के ओहदेदारों के साथ तालमेल के साथ काम करें। जल्द से जल्द पोलिंग अमले को दी जाने वाली तरबियत का अमल भी मुकम्मल करें। नागी रेड्डी ने कहा कि जिले सतह पर सिक्योरिटी एक्शन प्लान तैयार किया जाए। पोलिंग मराकिज पर वेबकास्टिंग और वीडियोग्राफी की जाए। रायशुमारी के मराकिज पर लाइटिंग और दीगर सहूलतों के इंतजामात किए जाएं। हसास मकामात की निशानदही करते हुए पहले से ही सिक्योरिटी इंतजामात किए जाएं। ज़रूरी मकामात पर बैरिकेड्स लगाए जाएं। इस इजलास में पंचायत राज सेक्रेटरी के अलावा दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे।
असम्बली इंतखाबात में अजीम इत्तेहाद की वजह से ही कांग्रेस को नुकसान हुआ है। गांधी भवन में दूसरे दिन नागर कर्नूल, महबूब नगर, खम्मम, महबूबाबाद, नलगुंडा, भोंगीर पार्लिमानी हल्के के कांग्रेसी कायदीन के साथ इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास में AICC के सेक्रेटरी कलीम अहमद, उमर इंचार्ज RC कुंतिया, सदर PCC उत्तम कुमार रेड्डी, कारगुजार सदर मोहम्मद अजहरुद्दीन के अलावा दूसरे कायदीन ने भी शिरकत की। इजलास के दौरान कांग्रेस कायदीन ने कहा कि अजीम इत्तेहाद से कांग्रेस को रियासत में नुकसान हुआ है। पार्लियामेंट में कांग्रेस को तनहा मुकाबला करना चाहिए। इन कायदीन ने कहा कि अगर तनहा मुकाबला करते हुए 40 से ज्यादा नशिस्तों पर कांग्रेस कामयाब होती, पार्लियामेंट में तनहा मुकाबला करने पर 60-8 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल होगी। बाज़ कायदीन ने कहा कि उम्मीदवारों के नामों के ऐलान में ताखीर से भी नुकसान हुआ। पार्लियामेंट के उम्मीदवारों के नामों का जल्द ऐलान किया जाए ताकि इंतखाबी मुहिम जल्द से जल्द शुरू की जा सके। इजलास में कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी ने कहा कि अगर हाईकमान उन्हें नलगुंडे से मुकाबले के लिए टिकट देगी तो वो मुकाबले के लिए तैयार हैं और वो कामयाब होकर भी बताएंगे। BLR फाउंडेशन की तरफ से तासिंदों में इमदाद की रकम के चेक्स तकसीम किए गए। TRS भवन में मुनक्कदा तकरीब में कारगुजार सदर KT रामाराव ने चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि BLR फाउंडेशन की तरफ से 60,000 अफराद को रास इमदाद पहुंचाई गई। इस फाउंडेशन के बानी रुकने पार्लियामेंट B नरसिया गौड़ की खिदमात की सिताइश करते हुए KTR ने कहा कि इस तरह की समाजी खिदमात के लिए दूसरे कायदीन को भी आगे आना चाहिए ताकि खानदानी पेशे से जुड़े अफराद की मदद की जा सके। तेलंगाना में पेशा वाराना कोर्सेस में दाखिलों के लिए मुसाबकती इम्तहानात की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। इंजीनियरिंग जुमरे के लिए MSET 3, 4 और 6 मई को मुनक्किद होगा। एग्रीकल्चर के लिए MSET 8 और 9 मई को होगा। 11 मई को ESET, 30 और 24 मई को ISET, फिजिकल एजुकेशन एंट्रेंस 20 मई को, 26 मई को लॉ सेट और PG लॉ सेट, 27 और 29 मई को PG ESET, 30 और 31 मई को EdSET मुनक्किद होगा। MSET के इनेकाद की जिम्मेदारी JNTU को सौंपी गई है। ISET काकतिया यूनिवर्सिटी की तरफ से मुनक्किद किया जाएगा। TRS पार्टी के कारगुजार सदर KT रामाराव ने कहा कि मरकजी हुकूमत रियासत के प्रोग्रामों के लिए अवार्ड तो दे रही है लेकिन फंड्स जारी नहीं कर रही है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि मिशन भगीरथता स्कीम के लिए नीति आयोग से 24,000 करोड़ रुपए जारी करने की सिफारिश की गई थी जिसे नजरअंदाज कर दिया गया। KTR ने इल्जाम लगाया कि मरकजी हुकूमत सिर्फ उन रियासतों को फंड्स जारी कर रही है जहां पर BJP की हुकूमत है। BJP के इस रवैये को देखकर ही अवाम ने 103 हलकों में BJP उम्मीदवारों की जमानत जब्त करवा दी। KTR ने कहा कि आइंदा पार्लिमानी इंतखाबात में 17 हलकों पर BJP उम्मीदवारों की जमानत भी जब्त हो जाएगी। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी और मरकजी हुकूमत को अपना रवैया तब्दील करना चाहिए क्योंकि वो मुल्क के वजीर आजम हैं। हैदराबाद सिटी पुलिस साउथ जोन के पुलिस स्टेशन मीर चौक की तरफ से मुख्तलिफ जुमरों के तहत रोजगार के मौके फराहम करने हफ्ता 12 जनवरी को 9 बजे दिन से मीर चौक पुलिस स्टेशन मीराल मंडी पर एक जॉब मेला मुनक्किद होगा। इस जॉब मेले में मुख्तलिफ मुकामी कंपनियों व इदारों की तरफ से 1000 से ज्यादा अफराद का तकर्रुर किया जाएगा। 7वीं SSC इंटरमीडिएट डिग्री, डिप्लोमा, BTech, मैकेनिकल, ट्रिपल, पोस्ट ग्रेजुएट, MBA, MCA, B फार्मेसी, M फार्मेसी के फारिकुल तहसील उम्मीदवार इस जॉब मेले में हिस्सा ले सकते हैं। ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों को कम से कम 1 साल का तजुर्बा काबिल तरजीह होगा। मर्द और खवातीन उम्मीदवार शिरकत कर सकते हैं। सिक्योरिटी गार्ड की 800 जायदादें, काबिलियत SSC इंटरमीडिएट और उससे ज्यादा काबिलियत, तनख्वाह 15,000 रुपए तक होगी। ये TMI जॉब मेला है हमारा मीर चौक PS में 12 तारीख जनवरी को, जो आने वाले 12 तारीख है वो जनवरी, अब आने वाला डेट में जनवरी में आपको जॉब मेला रखे जा रहा है। ये जॉब मेला में 7वीं कक्षा से 7वीं क्लास लेकर PG तक, BTech, MBA, PG, फार्मासिस्ट भी है, M Pharm, B Pharm, ये पूरा क्वालिफिकेशन जो है
آپ کو ادھر جاب میلہ کنڈکٹ کر رہا ہے. یہ جاب میلہ میں آپ کو کم سے کم ایک 6 کمپنیز پارٹیسپیٹ ہو رہا ہے. روڈ نمبر 36 جوبلی ہلز کی ایک دکان کو GHMC کے عہدیداروں نے مہر بند کر دیا ہے. مذکورہ روڈ پر واقع شادی بیاہ کے ملبوسات کے شو روم تریشال برائڈل کلیکشن کو عہدیداروں نے لائسنس نہ ہونے کی وجہ سے مہر بند کر دیا. جو لائسنس نہ رکھتے ہوئے اپنا کاروبار چلا رہا تھا. رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا خاطری نے رین بازار ڈویژن کے مرتضی نگر اور سعادت نگر کا دورہ کرتے ہوئے عوامی مسائل کی سماعت کی. احمد پاشا خاطری نے بتایا کہ برقی و آب رسانی کے مسائل کے سلسلے میں شکایات موصول ہوئی ہیں, ان کی جلد یکسوئی کی جائے گی. انہوں نے بتایا کہ 2 ہفتے میں یعنی کہ ہفتے میں 2 بار وہ حلقے کا دورہ کریں گے. منظورہ کاموں کے جلد آغاز کو یقینی بنایا جائے گا. انہوں نے بتایا کہ اسٹریٹ لائٹس کے مرمتی کام 2 دن میں مکمل کر لیے جائیں گے. اس موقع پر متعلقہ کارپوریٹر بھی موجود تھے. یاقوت پورہ اسمبلی حلقے کے بلدیہ ڈویژن رین بازار علاقے میں آج مرتضی نگر, سعادت نگر, املی بند اور اس کے اطراف اکناف میں دورہ کرے رنگیلی کھڑکی یہاں کے بلدی برقی آب رسانی کے عہدیداروں کے ساتھ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر یہ تمام جو بھی ایمرجنسی میں مسائل ہیں مینٹیننس کے یا نئے کاموں کے لیے اس کا دورہ کرنے کی صدر مجلس نے ہدایت دی تھی. ان دورہ کر کے جائزہ لیا گیا. یہاں کے تھوڑے ڈیولپمنٹ ورکس رکے ہوئے ہیں جس کے اسٹیمیٹ کارپوریٹر صاحب تیار کر چکے ہیں, اس کی منظوری کے لیے کوشش کریں گے. اور کچھ علاقوں میں جہاں پر نالے روڈ ڈالنے کا مسئلہ ہے وہاں پر کچھ ریس کرنا ہے نالوں کو, مین ہول کو, اور اس کے بعد روڈ ڈالنے کا ہے. انجینئرس کو بھی بتا دیا گیا ہے. ریاستی اقلیتی کمیشن نے 1 سال کے دوران بیشتر شکایات کی یکسوئی کرتے ہوئے ریکارڈ قائم کیا ہے. ریاستی اقلیتی کمیشن میں 1 سال کے دوران 297 شکایات درج ہوئی تھی, جن میں سے 290 کی یکسوئی کر دی گئی ہے. صدر نشین اقلیتی کمیشن محمد قمر الدین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ مختلف محکمہ جات سے متعلق عوام نے شکایت کی تھی, جس پر فوری کارروائی کرتے ہوئے ان کی یکسوئی کی گئی. انہوں نے بتایا کہ درگاہ کے نائب متولی اور خادم کے درمیان تنازع کی بھی یکسوئی کی گئی ہے. 4% مسلم تحفظات کی عدم عمل آوری سے متعلق بھی رشید احمد کی شکایت کا نوٹ لیتے ہوئے اس کی یکسوئی کی گئی. جوزف نامی درخواست گزار کو ملازمت سے برطرف کرنے کی شکایت موصول ہوئی تھی. کمیشن اس سلسلے میں کارروائی کر رہا ہے. اردو اکیڈمی کے ایک ملازم کو باقاعدہ کرنے سے متعلق شکایت کی بھی یکسوئی کی گئی. قمر الدین نے بتایا کہ کمیشن نے عوام کی شکایتوں کا بروقت نوٹ لیتے ہوئے ان کی یکسوئی کو یقینی بنایا ہے اور آئندہ بھی اس طرح کی خدمات انجام دیتا رہے گا. GHMC کے عہدیداروں نے میاں پور ٹریفک پولیس کے تعاون سے میاں پور تا لنگم پلی کے فٹ پاتھ پر کیے جانے والے کاروبار کو برخاست کر دیا. ہفتے کے دن بلدیہ کی ٹاؤن پلاننگ ٹیم نے اس مہم میں حصہ لیتے ہوئے زائد 100 فٹ فٹ پاتھ پر کے کاروبار کو درہم بھرہم کر دیا, جس سے قریب 1000 افراد کی روٹی روزی متاثر ہوئی ہے. رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین معراج نے زونل کمشنر بلدیہ مشرف فاروقی کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا, جس میں کارپوریٹرز, نمائندہ کارپوریٹرز کے علاوہ دوسروں نے شرکت کی. اس موقع پر جعفر حسین معراج نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ جلد سے جلد منظورہ ترقیاتی کاموں کو شروع کریں. انہوں نے بلدیہ کی لاپرواہی پر بھی برہمی کا اظہار کیا. رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین معراج نے آصف نگر ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے مختلف ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. انہوں نے جھرا اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے نئے اور زیر التوا کاموں کو جلد سے جلد مکمل کرنے کی سرکاری محکمہ جات کے عہدیداروں کو ہدایت دی, جو ضابطۂ اخلاق کی وجہ سے روک دیے گئے تھے. علاوہ ازیں انہوں نے محکمہ آب رسانی کے عہدیداروں کو پینے کے پانی کی سربراہی کے اوقات میں تبدیلی کرنے کی ہدایت دی, جس کی 3 بجے رات کو سربراہی عمل میں آ رہی تھی. اس موقع پر محکمہ برقی, بلدی اور آب رسانی کے عہدیداروں کے علاوہ مقامی مجلسی کارکن بھی موجود تھے.
डिजिटल गेम्स नई नस्ल के मुस्तकबिल के लिए खतरा बनते जा रहे हैं। नफ्सियाती माहिरीन और डॉक्टर्स बच्चों के शौक को एक मर्ज करार दे चुके हैं। सरपरस्तों के साथ साथ असातिज़ा की भी जिम्मेदारी है कि वो बच्चों को इस सिलसिले में सही रहनुमाई करें। पेश है हमारे नुमाइंदे काशिफ अली खां की ये रिपोर्ट। डिजिटल और टेक्नोलॉजी दौर की तरक्की का मनफी पहलू भी दिखाई दे रहा है। ये तरक्की नई नस्ल को खतरनाक रास्ते पर ले जा रही है। मोबाइल फोन्स, लैपटॉप, कंप्यूटर और टैब आज इंसानी जिंदगी के लिए जरूरी बन चुके हैं, लेकिन आज उनका इस्तेमाल नई नस्ल को तालीम से दूर कर रहा है। स्कूल और कॉलेज जाने वाले तुलबा मोबाइल पर गेम खेलने में मसरूफ हो चुके हैं। उनकी तालीम एक तरफ मुतासिर हो रही है, तालीम से उनकी दिलचस्पी कम होती जा रही है, तो दूसरी तरफ उनके मिजाज में चिड़चिड़ाहट देखी जा रही है। कई बच्चे नफ्सियाती दबाव का शिकार हो रहे हैं। सरपरस्त मोबाइल पर गेम खेलने वाले बच्चों के रवैये से परेशान हैं। अगर बच्चों को रोका जाता है तो उनकी चिड़चिड़ाहट घर के माहौल को खराब करती है। अगर सरपरस्त खामोश रहते हैं तो बच्चे का मुस्तकबिल बिगड़ सकता है। आज बच्चे मोबाइल फोन पर घंटों गेम खेल रहे हैं। एक दौर था जब बच्चे स्कूल के बाद खेलकूद में हिस्सा लिया करते थे, लेकिन आज घर की चार दीवारी में मोबाइल गेम्स की लत ने उन्हें मर्ज से दो चार कर दिया है। हाल ही में ब्लू व्हेल गेम्स ने कई मासूम बच्चों की जान ली थी। कई सरपरस्तों की शिकायत है कि इन गेम्स का मनहूस साया बच्चों के मुस्तकबिल के लिए खतरा बन चुका है। स्कूल और कॉलेजेस में बच्चे गेम्स की ही बात कर रहे हैं। सरपरस्तों की परेशानी से शायद उनके बच्चे वाकिफ नहीं हैं या फिर उन्हें वालिदैन की फिक्र नहीं है। माहिर डॉक्टर्स इसे नफ्सियाती मर्ज करार दे रहे हैं। बच्चों को अगर गेम खेलने से रोका जाता है तो वो गुस्से का इजहार कर रहे हैं। सरपरस्त अपने बच्चों के इस तेवर को लेकर फिक्रमंद हैं। ओवैसी हॉस्पिटल के माहिर नफ्सियात डॉक्टर मजहर अली ने 4TV से बात करते हुए बच्चों में मोबाइल पर मुख्तलिफ गेम्स के खेलने को एक संगीन मसला करार दिया है। उन्होंने बताया कि आलमी इदारे सेहत ने बच्चों में पाई जाने वाली इस आदत को इंटरनेट गेमिंग डिसऑर्डर का नाम दिया है। उन्होंने कहा कि बच्चों में यह गेम खेलने की वजह से मनफी असरात में इजाफा हो रहा है। तालीम में उनकी दिलचस्पी कम होती जा रही है। बच्चे चिड़चिड़ाहट का इजहार कर रहे हैं। सरपरस्तों को बच्चों की निगरानी करनी चाहिए। अगर बच्चे आखिरी हद तक मशगूल हो गए हैं तो फौरी उन्हें माहिर नफ्सियात से रुजू किया जाए। इन दिनों PUBG गेम भी नौजवानों का पसंदीदा मशगला बन चुका है, लेकिन उसकी लत भी नुकसानदेह साबित हो सकती है। वीडियो गेमिंग और उसका बच्चों पे असर पाया गया है कि 90% से ज़्यादा बच्चे आजकल डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक गेम्स खेलते हैं। काफ़ी रिसर्च के बाद ये पता चला है कि इसमें से 10 से 15% बच्चे बहुत ज़्यादा वक्त गुजारते हैं इस पे। पिछले साल WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसे एक नफ्सियाती बीमारी का नाम दिया है, जिसे इंटरनेट गेमिंग डिसऑर्डर कहते हैं। इसमें दोनों ऑफलाइन या ऑनलाइन गेम्स दोनों इंक्लूड किए जाते हैं। इसके बारे में जानना क्यों ज़रूरी है? ये भी एक लत है जुए की तरह। इन बच्चों में जो ब्रेन चेंजेस होते हैं वो एक ड्रग एडिक्ट के मानिंद होते हैं। इनमें नेगेटिव बिहेवियर पनपता है, जैसे मारपीट, गुस्सा। इनकी सेहत पे असर पड़ता है। इन्हें मेंटल यानी नफ्सियाती प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे डिप्रेशन, एंग्जाइटी वगैरह। इनकी पढ़ाई पे असर पड़ता है। इन प्रॉब्लम्स को पहचाना कैसा जाए? तो आपने अपने बच्चों पे ये चीज़ों पे नज़र रखना है। क्या ये गेम्स के बारे में ही सोचते रहता है या अक्सर उसके बारे में बात करता है? गेम खेलने के लिए उसको धीरे धीरे वक्त बढ़ा रहा है क्योंकि उसे कम खेलने पे खुशी नहीं मिलती। अगर उसे खेलने दिया नहीं जाए तो क्या ये चिड़चिड़ाहट होती है, गुस्सा आता है, बदतमीज़ी करता है या उदास हो जाता है? अगर ये बच्चा अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाता खेल के ताल्लुक से, उसको ना ही वक्त कम कर सकता है खेल पे गुजारने का, ना उसको पूरी तरह से बंद कर सकता है।
اس کے دوسرے چیزوں میں اس کا انٹرسٹ ہٹ جاتا ہے، جیسے اس کے ہابیز ہے، پڑھائی ہے، دوست احباب ہے، اور اس کی برائیوں کے بارے میں علم رکھتے ہوئے بھی یہ کھیلتا ہی رہتا ہے. لاسٹ میں یہ کتنا وقت کھیل میں گزار رہا ہے اس کے بارے میں والدین سے جھوٹ بولتا ہے، جیسے کہ اگر یہ 4 گھنٹے کھیل رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں 1 ہی گھنٹہ کھیل رہا ہوں. یہ کون سے بچوں میں زیادہ ہو سکتا ہے؟ یہ ہر بچہ ہی اس کا شکار بن سکتا ہے، بٹ جو بچوں میں لو سیلف اسٹیم ہے یا کوئی نفسیاتی پرابلم ہے، جیسا ہے ڈپریشن، ADHD، اینگزائٹی وغیرہ، وہ بچوں میں تھوڑا رسک اس چیز کا زیادہ رہتا ہے. آپ والدین اس کے بارے میں کیا کر سکتے ہو؟ سب سے ضروری ہے کہ آپ مانیٹر کریں کہ یہ بچہ کیا کھیل رہا ہے. آپ اس کا کھیلنے کا ٹائم ریسٹرکٹ کریں. کوئی بھی بچے کو اسکرین ٹائم 1 گھنٹے سے زیادہ نہیں دینا چاہیے. اگر نہ سنیں تو آپ اس کو نرمی سے سمجھائیے کہ زیادہ وقت گزارنے کے کیا نقصانات ہو سکتے ہیں. اگر اس کے بعد بھی نہیں سمجھا تو فوراً آپ اسے شعبے نفسیات کو لے کے جا کے ڈاکٹر کو بتائیں. بچوں کو بھی اپنے سرپرستوں کی فکر کرنی چاہیے کہ وہ کس قدر محنت سے ان کے مستقبل کو سنوارنے کے لیے جدوجہد کرتے ہیں. بچوں کی چھوٹی غلطی اور بیکار شوق والدین کو بھی مشکلات سے دوچار کر سکتا ہے. اسکول اور کالجز میں اساتذہ اور لیکچررز کو بھی طلباء کی کاؤنسلنگ کرنی چاہیے تاکہ بچوں کو نقصان دہ شوق سے دور رکھا جا سکے. ریاستی وقف بورڈ کا صدرنشین محمد سلیم کی قیادت میں اجلاس منعقد ہوا. اس اجلاس میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. محمد سلیم نے بتایا کہ وقف بورڈ کی کارکردگی کو اور بھی بہتر بنانے کے لیے حکومت سے 50 ملازمین کے تقرر کے سلسلے میں نمائندگی کی جائے گی. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 20 اور 27 جنوری کو وقف بورڈ کا اجلاس منعقد ہوگا جس میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے جتنے پراپرٹی ہے جہاں جہاں بھی جو لیگل میں پرابلم ہے اس کو بھی ہم لوگ جو ہے نا بڑے وکیلوں کو رکھ کے الگ فیس دے کے ہم لوگ جو ہے نا کام جو کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی اچھے طریقے سے ہمارے جو پراپرٹی جو ہم کو حاصل نہیں ہو رہے اس کو اور بھی ایڈوکیٹس کو لگا کے لیگل اچھا مضبوط کرنے کی ہم لوگ وہ بھی اس کے اوپر بھی ڈسکشن ہوا. اور آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ تعالیٰ 22 تاریخ کی میٹنگ میں اور بھی بہت سے ہمارا بجٹ انکم کیا ہے، ایکسپینڈیچر کیا ہے اور وقف اصولاً کیا ہے. وقف پراپرٹی اللہ کی امانت ہے. جو لوگ وقف کر کے گئے وہ وقف کی آمدنی سے جو ہے نا ابھی تک کیا ہے خالی امپلائیز کو ان کو چلے آ رہے پیسے، تو اس کے اوپر اسکیمز لے کے آ کے بورڈ میں مشورہ کر کے جو منشا وقف ہے، وقف بورڈ منشا وقف سے چلنے سے جو ہے نا اس پہ ایصال ثواب جو لوگ مر گئے وقف کر کے گئے ان لوگوں کو بھی ایصال ثواب ملتا. اور دوسری چیز جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ منشا وقف کے حساب سے کام کرنے کی ہم لوگ کوشش کریں گے. ایسا CM صاحب کا ہے اور CM صاحب کو گرینڈیڈ دے کے بنا دیں گے بول کے ہے اس کا کام. اور جو بھی کرا ہے اس کو ہم بخشیں گے نہیں، اس کو پوری سزا پانا پڑے گا. گورنمنٹ کو بھی ہم انفارمیشن دے چکے ہیں. اراکونٹے کے ایک فنکشن ہال سے متصل کولڈ اسٹوریج سے گیس خارج ہونے سے مہمانوں کی حالت بگڑ گئی اور افراتفری مچ گئی. شادی کی تقریب میں شرکت کرنے والے تقریباً 12 افراد متاثر ہوئے ہیں. جمعے کی درمیانی شب انہیں خان کی دواخانہ منتقل کیا گیا جہاں انہیں طبی امداد پہنچا کر ڈسچارج دیا گیا، جبکہ 2 بڑے اور ایک کم سی لڑکی کو علاج کے لیے قریبی دواخانہ منتقل کیا گیا ہے. مقامی عوام نے میڈیا کو بتایا کہ رہائشی علاقوں میں کولڈ اسٹوریج ہونے سے ہر وقت مکینوں کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. انہوں نے کولڈ اسٹوریج کو کسی دوسری جگہ منتقل کرنے کا مطالبہ کیا. منگل ہاٹ پولیس نے کم عمر طالبہ کے ساتھ نازیبا حرکت کرنے والے استاد کے خلاف کیس درج کرتے ہوئے اسے حراست میں لے لیا ہے. تفصیلات کے مطابق اللہ بنڈے کے سرکاری دھولپیٹ ہائی اسکول میں ایک معذور لڑکی 9ویں جماعت میں زیر تعلیم ہے اور وہ اسکول چھوٹ جانے کے بعد اسپیشل کلاس میں شرکت کرنے کے لیے رکی ہوئی تھی. اسی دوران اسکول کا ٹیچر سنجیو راؤ ٹفن کھانے کے لیے گیا اور لڑکی کے ساتھ نازیبا حرکتیں کرنی شروع کی. متاثر لڑکی نے اسکول کے کو ٹیچر سری دیوی کو واقعے کی ساری تفصیلات بتا دی. اس پر سری دیوی نے اسکول کے ہیڈ ماسٹر قیوم خان کو اس کی خبر کی.
قیوم خان نے لڑکی کے سرپرستوں کو بلا کر اس واقعے کو آپس میں ختم کرانے کی کوشش کی، لیکن متاثرہ لڑکی کے سرپرست راضی نہیں ہوئے اور انہوں نے پولیس میں شکایت درج کرا دی۔ پولیس نے دفعہ 354D اور پوکسو کے تحت مقدمہ درج کرتے ہوئے سنجیو کمار کو حراست میں لے لیا ہے۔ متاثرہ لڑکی کو بھروسہ سینٹر منتقل کیا گیا ہے۔ استاد اور شاگرد کا آپس میں ایک مقدس رشتہ ہے جس سے بعض ہوس پرست ٹیچر پامال کر رہے ہیں۔ جگت گیر گٹا پولیس اسٹیشن حدود میں ریٹائرڈ کانسٹیبل کی مشتبہ حالت میں جھلسی ہوئی لاش پائی گئی۔ بتایا گیا کہ بالا نگر میں مقیم ریٹائرڈ کانسٹیبل سری راملو حالت نیند میں جھلس گیا اور فوت ہو گیا۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ نشے کی حالت میں سگریٹ پینے کے دوران اس کے بستر کو آگ لگ گئی ہوگی اور اسی کی زد میں آ کر وہ جاں بر نہ ہو سکا۔ پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر تفصیلات حاصل کی ہیں۔ مختلف زاویوں سے اس واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ سبرآباد پولیس نے آن لائن دھوکہ دہی کے ایک اور ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے ٹولی کو گرفتار کر لیا ہے۔ بتایا گیا کہ شیئر مارکیٹ میں منافع کا لالچ دے کر رقم وصول کی جا رہی تھی۔ ایک شکایت ملنے پر 4 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ ملزمین کے اکاؤنٹ میں موجود تقریباً 3.5 کروڑ روپے کی رقم منجمد کر دی گئی ہے۔ جوبلی ہلز اور بنجارہ ہلز کے علاقوں میں پولیس کی طرف سے شراب پی کر گاڑی چلانے والوں کے خلاف ایک بار پھر تلاشی مہم انجام دی گئی۔ بریتھ انالائزر کے ذریعے بائک سواروں اور گاڑیاں چلانے والوں کی جانچ کی گئی۔ 82 افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ جملہ 6 مقامات پر یہ مہم انجام دی گئی۔ 49 گاڑیاں اور 32 ٹو ویلرز کو ضبط کیا گیا۔ ایک آٹو کو بھی ضبط کیا گیا۔ ساؤتھ زون کے فلک نما پولیس اسٹیشن کے حدود میں تلاشی مہم انجام دی گئی۔ ایڈیشنل ڈی سی پی ساؤتھ زون سید رفیق کی قیادت میں 200 پولیس ملازمین نے فاروق نگر، فاطمہ نگر میں گھر گھر تلاشی مہم انجام دی۔ درکار دستاویزات نہ ہونے پر 39 ٹو ویلرز، 4 آٹو اور ایک گاڑی کو ضبط کیا گیا۔ 16 راؤڈی شیٹرز کو بھی تحویل میں لیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ عوام میں اعتماد بحال کرنے کے مقصد سے یہ مہم انجام دی گئی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ نومنتخبہ اسمبلی کے پہلے اجلاس کا 17 جنوری سے آغاز۔ ممتاز احمد خان پروٹیم اسپیکر، گورنر مشترکہ ایوانوں سے کریں گے خطاب۔ پنچایت انتخابات کو شفاف اور منصفانہ بنانے کلکٹر اور ایس پیز کو ہدایت۔ 25 دن کے اندر انتخابات کا عمل مکمل، چیف سیکرٹری کی ویڈیو کانفرنس۔ عظیم اتحاد سے کانگریس کو اسمبلی انتخابات میں نقصان، پارلیمنٹ میں تنہا مقابلہ کرنے پارٹی کو قائدین کا مشورہ۔ سال 2019 تلنگانہ ایم سیٹ کا شیڈیول جاری، 3 تا 9 میں انجینئرنگ اور ایگریکلچر کے امتحان۔ فنکشن ہال سے متصل کولڈ اسٹوریج سے گیس کا اخراج، شادی کی تقریب میں افراتفری، متعدد افراد متاثر۔ اور جگت گیر گٹے میں ریٹائرڈ کانسٹیبل مشتبہ حالت میں جھلس کر فوت۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔